दोस्तों, एक मर्तबा का वाकया है कि शहजादी नगीना महल के बाग में झूले झूल रही थी। उसकी देखभाल करने वाली कनीज़ाएं उसके साथ ही मौजूद थीं। मलका और बादशाह भी वहीं पर मौजूद थे और एक दूसरे से बातें कर रहे थे। शहजादी को बाग में झूले झूलना बड़ा पसंद था। वो अपनी कनीज़ाओं के साथ रोज शाम को यहाँ आती। आज उसके साथ मलका और बादशाह भी आ गए थे। दोस्तों, शहजादी हस्बे मामूल झूला झूल रही थी कि अचानक उसकी नजर एक नहायत खूबसूरत परिंदे पर पड़ी। उस परिंदे का रंग सुनहरा था और उसके सर पर एक छोटा सा ताज बना हुआ था और वो दरख्त पर बैठा शहजादी को ही देख रहा था। उसकी खूबसूरती देखकर शहजादी नगीना दंग रह गई और झूले से उतरकर उस दरख्त के पास आ गई जिस पर वो परिंदा बैठा हुआ था। शहजादी परिंदे से कहने लगी, तुम कितने खूबसूरत परिंदे हो, आओ मेरे पास आओ, मैं तुम्हें खट्टी मीठी रसबेरी खिलाऊं। उसकी बात सुनकर परिंदे ने कहा, शहजादी मेरा दिल तो चाह रहा है कि तुम जैसी अच्छी और खुश इखलाक लड़की के साथ बैठकर थोड़ी देर बातें करूं और खट्टी मीठी रसबेरियां खाऊं, लेकिन मैं तो नगर नगर की सैर करने निकला हूं, इसलिए चलता हूं। दोस्तों, ये कहकर उस परिंदे ने पर फड़फड़ाए और वहाँ से उड़ गया। शहजादी नगीना को बड़ी हैरानी हुई। वो खूबसूरत परिंदा इंसानों की तरह बातें भी करता था। वो भागकर अपने वालिद बादशाह के पास आई और बोली, अब्बा हजूर, मुझे वो बोलने वाला परिंदा चाहिए, अभी और इसी वक्त चाहिए। दोस्तों, पहले तो बादशाह सलामत की समझ में कुछ नहीं आया कि शहजादी नगीना क्या बोल रही है, मगर जब कनीज़ाओं ने बताया कि दरख्त पर एक सुनहरा परिंदा आकर बैठा था और वो इंसानी जुबान में बातें भी कर रहा था, तो बादशाह ने कहा, बेटी, मैंने ऐसा तो कहानियों में सुना है कि परस्तान में कुछ ऐसे परिंदे होते हैं जो इंसानों की तरह बातें करते हैं। शायद ये परिंदा भी परस्तान से ही आया होगा। हो सकता है ये परिंदा कल फिर आए। दोस्तों, अगले रोज शहजादी नगीना सारा दिन इंतजार करती रही, मगर वो परिंदा वहाँ पर नहीं आया। उसकी फिक्र में शहजादी ने पूरे दिन खाना नहीं खाया और ना ही कुछ पिया। जब रात हुई तो वो बिल्कुल नाउमीद हो गई और मलका के गले रख कर जोर जोर से रोने लगी। मलका ने उसे मुख्तलिफ तरीकों से बहलाने की पूरी कोशिश की, मगर इस अजीबोगरीब परिंदे के ख्याल को शहजादी नगीना अपने मासूम से दिल से निकाल नहीं सकी। दोस्तों, अपनी चहेती बेटी को उदास देखकर बादशाह भी उदास हो गया। उसने बहुत सारे खिलौने मंगवा कर शहजादी नगीना को दे दिए, मगर उसने उन खिलौनों की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा। जब ऐसे ही 2-3 दिन गुजर गए तो मलका और बादशाह की तशवीश में और भी इजाफा हो गया। शहजादी नगीना इन चंद दिनों में नहायत कमजोर और लागर हो गई थी। उन्हें अपनी बेटी के बारे में डर था कि कहीं वो बीमार न हो जाए। बादशाह के जहन में ख्याल आया। उसने सोचा कि वो शहजादी के साथ परस्तान जाकर उस परिंदे को तलाश करके उसे अपने साथ लाएगा ताकि उसे पाकर मेरी बेटी खुश हो जाए। दोस्तों, जब बादशाह ने ये बात मलिका को बताई तो वो कहने लगी, हजूर, अगर आप सफर पर रवाना हो गए तो पीछे हुकूमत कौन संभालेगा? इस परिंदे को तलाश करते करते न जाने कितने ही दिन लग जाएं, और इस दौरान आपकी रियासत की खबरगिरी कौन करेगा? आप ऐसा करें, ये ऐलान करवा दें कि जो कोई भी इस अजीबोगरीब परिंदे को ढूंढ कर लाएगा उसे बहुत सारी अशरफियां इनाम के तौर पर दी जाएंगी। दोस्तों, मलिका को बादशाह की तजवीज बड़ी पसंद आई। बादशाह ने ऐलान करवा दिया। इनाम का सुनकर बहुत से मनचले लोग किस्मत आजमाने के लिए निकल खड़े हुए। परस्तान वहाँ से बहुत दूर था। उसके रास्ते में बड़ा खतरा था। रास्ते में बहुत पहाड़ थे, लंबे लंबे दरिया थे, झीलें थी और जंगलों में खूंखार दरिंदे भी पाए जाते थे। बहुत से लोग ऊंचे ऊंचे पहाड़ नहीं चढ़ सके और इस तरह तकरीबन सारे लोग नाकाम लौटे। दोस्तों, कुछ लोग तो जंगल के दरिंदों को देखकर हिम्मत ही हार बैठे। गर्ज ये कि परस्तान से उस परिंदे को कोई एक भी आदमी नहीं ला सका। दोस्तों, एक रोज 2 नौजवान बादशाह से मिलने आए और बादशाह से परस्तान जाने की इजाजत मांगने लगे।
کہ وہ وہاں جا کر اس پرندے کو ڈھونڈ کر بادشاہ سلامت کی خدمت میں پیش کر دیں گے۔ دوستو وہ دونوں نوجوان اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر اس خطرناک سفر پر روانہ ہو گئے۔ ان میں سے ایک کا نام تو شہریار تھا اور وہ لکڑہارے کا بیٹا تھا، اور دوسرے نوجوان کا نام سلیم تھا، اس کا باپ ریشمی کپڑوں کا تاجر تھا۔ دوستو سلیم چونکہ ایک دولت مند تاجر کا بیٹا تھا، اس لیے وہ بڑا مغرور اور گھمنڈی قسم کا انسان تھا۔ اس نے شہریار سے کہا، تم جا کر اپنے باپ کے ساتھ جنگل سے لکڑیاں کاٹو اور انہیں گدھے پر لاد کر شہر میں بیچو۔ تم کن چکروں میں پڑ گئے ہو؟ یہ تمہارے مطلب کا کام نہیں ہے، تم یہ ہرگز نہیں کر سکتے۔ دوستو شہریار نے اس کی بات کا برا نہیں بنایا، بلکہ مسکرا کر کہنے لگا، لکڑیاں تو میرے ابا کاٹ ہی لیں گے، تم اس کی فکر چھوڑو، ہمارے بادشاہ سلامت اور ملکہ بڑے اچھے ہیں، وہ دونوں اپنی رعایا کا بڑا ہی خیال رکھتے ہیں۔ ان لوگوں کے اچھے سلوک کی وجہ سے ہمارے ملک میں شیر اور بکریاں ایک ہی گھاٹ سے پانی پیتے ہیں۔ بادشاہ سلامت کی وجہ سے ہم لوگ بڑے خوشحال ہیں۔ آج ان پر برا وقت آیا ہے تو یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی مدد کریں۔ مجھے انعام کا لالچ بالکل بھی نہیں ہے، میں تو بس یہ چاہتا ہوں کہ کسی طرح جلدی سے جلدی وہ بولنے والا پرندہ بادشاہ سلامت کی خدمت میں پیش کر دوں، تاکہ اسے دیکھ کر بادشاہ کی بیٹی خوش ہو جائے اور ہمارے بادشاہ اور ملکہ کی فکر بھی دور ہو جائے۔ دوستو وہ دونوں باتیں کرتے کرتے کافی دور نکل آئے۔ اس وقت وہ ایک میدان میں کھڑے تھے جس میں کہیں بڑے بڑے درخت بھی نظر آ رہے تھے۔ ایک درخت کے نیچے انہیں ایک بڑھیا عورت ملی۔ اس بوڑھی عورت کے شوہر نے دو نوجوانوں کو آتے دیکھا تو وہ بوڑھا آدمی کھڑا ہو گیا اور انہیں رکنے کا اشارہ کرنے لگا۔ او بوڑھے آدمی، تیرا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا جو تو ہمارا راستہ روک رہا ہے؟ دوستو سلیم نے نہایت بدتمیزی سے کہا اور گھوڑے پر بیٹھے بیٹھے جھک کر ہاتھ سے دھکا دے کر بوڑھے کو ایک طرف پھینک دیا اور گھوڑا بھگاتا ہوا وہ آگے نکل گیا۔ دوستو بیچارہ بوڑھا زمین پر گر پڑا۔ اسے گرتا دیکھ کر اس کی بیوی بھاگی بھاگی آئی اور اسے زمین سے اٹھانے کی کوشش کرنے لگی۔ یہ دیکھ کر شہریار جلدی سے گھوڑے سے نیچے اترا اور بوڑھے کو زمین سے اٹھایا اور بولا، محترم بزرگ، آپ کو چوٹ تو نہیں آئی؟ دوستو بوڑھا اکڑاتا ہوا کھڑا ہوا اور بولا، برا ہوا اس بدبخت کا، اگر مجھے پہلے ہی پتا ہوتا تو میں اسے کبھی بھی اپنی مدد کے لیے نہیں روکتا۔ حضور اسے چھوڑیں، مجھے بتائیں میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ دوستو شہریار نے نہایت مؤدبانہ اور نرمی بھرے لہجے سے کہا، بیٹا ہم صبح سے گھر سے نکلے ہوئے ہیں، میں اپنی بیوی کے ساتھ اپنی بہن کے گھر جا رہا ہوں۔ ہمارا گاؤں یہاں سے چند کوس کے فاصلے پر ہے۔ ہم بوڑھے ہیں اور چل چل کر بڑے تھک چکے ہیں، بھوک سے برا حال ہے۔ گھر پہنچیں گے، کھانا کھائیں گے اور کچھ دیر آرام کریں گے۔ تمہارے پاس گھوڑا ہے، تمہاری مہربانی ہوگی اگر تم ہمیں ہمارے گاؤں تک پہنچا دو۔ دوستو بوڑھے کی بات سن کر شہریار نے اپنا کھانا نکال کر ان دونوں میاں بیوی کو دے دیا۔ کھانا اس کی ماں نے اس کو جاتے وقت دیا تھا تاکہ سفر کے دوران میرے بیٹے کو بھوک نہ لگے تو وہ اسے کھا لے۔ جب وہ دونوں میاں بیوی کھانا کھا چکے تو شہریار نے دونوں کو اپنے گھوڑے پر بٹھا کر گھوڑے کو تیز تیز دوڑانا شروع کر دیا اور وہ گاؤں کی سمجھ جا رہے تھے۔ دوستو دونوں میاں بیوی اسے بڑی دعائیں دے رہے تھے۔ شام ہوتے ہوتے وہ ایک گاؤں میں پہنچ گئے۔ اس گاؤں میں ان بوڑھے میاں بیوی کا گھر تھا۔ گھر پہنچ کر بوڑھے اس کی بیوی نے بڑے اصرار سے شہریار کو اس بات پر آمادہ کر لیا کہ وہ اگلے روز تک ان کے گھر ہی ٹھہرے، کیونکہ رات ہونے والی تھی اور یوں بھی رات کو سفر مناسب نہیں ہوتا۔ تو شہریار نے ان لوگوں کی بات مان لی۔ رات کھانا کھانے کے بعد بوڑھے نے کہا، اے نوجوان، تم بتاؤ کہاں جا رہے ہو؟ جواب میں شہریار نے اپنی پوری کہانی سنا دی اور بتایا کہ وہ بولنے والے پرندے کی تلاش میں پرستان جا رہا ہے۔
ताकि इस परिंदे को लाकर शहजादी नगीना के हवाले कर दे। दोस्तों उसकी बात सुनकर वो बूढ़ा सोच में पड़ गया। थोड़ी देर के बाद वो कहने लगा, हाँ, परस्तान में कुछ ऐसे नायाब परिंदे होते हैं जो बिल्कुल इंसानों की तरह बातें करते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ जाकर तलाश करना पड़ेगा। परस्तान जाने के 2 ही रास्ते हैं। एक रास्ते पर बड़े खतरात हैं और वो रास्ता बहुत लंबा है, जबकि दूसरा रास्ता करीब का रास्ता है। अगर घोड़े की रफ्तार तेज हो तो समझो 1 घंटे में तुम वहाँ पहुँच सकते हो। उस रास्ते पर कोई खतरा भी नहीं है। दोस्तों अगले रोज शहरयार सुबह सवेरे ही इजाजत लेकर रवाना हो गया। बूढ़े ने उसे परस्तान का रास्ता अच्छी तरह से समझा दिया था। जब वो रवाना होने लगा तो बूढ़े ने उसे अपने घर के पिछले हिस्से में लगे हुए बहुत सारे अमरूद तोड़कर उसके थैले में रख दिए और कहने लगा, परस्तान के परिंदे अमरूद बड़े शौक से खाते हैं, क्योंकि ये फल परस्तान में नहीं उगता, इसलिए उनकी तलाश में वो इंसानों की दुनिया में आ जाते हैं। तुम ये अमरूद अपने पास रखो, मुझे यकीन है इसकी खुशबू वहाँ के परिंदों को तुम्हारी तरफ जरूर मुतवज्जा कर देगी। हो सकता है उनमें से कोई ऐसा भी परिंदा हो जो इंसानों की तरह बातें करता हो। दोस्तों शहरयार ने वो अमरूद लेकर बूढ़े का शुक्रिया अदा किया और घोड़े पर सवार होकर वहाँ से चल पड़ा। जिस रास्ते पर उसका घोड़ा दौड़ रहा था वो रास्ता बड़ा साफ सुथरा और हमवार किस्म का रास्ता था। एक लंबी पगडंडी थी जिसके दोनों तरफ हरी हरी घास उगी हुई थी। कहीं कहीं फूलों के पौधे भी नजर आते थे। दोस्तों इस रास्ते पर सफर करते हुए शहरयार बड़ी जल्दी परस्तान पहुंच गया। जब वो परस्तान में दाखिल हुआ तो चारों तरफ बड़ी चहल पहल नजर आ रही थी। हसीनो जमील परियां खूबसूरत और रंगीन लिबास पहने इधर से उधर उड़ती फिर रही थी और वो मुख्तलिफ अशिया की खरीदारी में भी मसरूफ थी। शहरयार ने एक मैदान के चारों तरफ बहुत ज्यादा परिजादों का एक गिरोह देखा। वो करीब आ गया तो उसे पता चला कि वहाँ 2 देवों की कुश्ती हो रही है। उन देवों की कुश्ती देखने के लिए जमा हुई थी। उसका भी दिल चाहा कि वो 2 देवों की कुश्ती देखे, मगर उसने वहाँ जाकर वक्त जाया करना मुनासिब नहीं समझा और वो बोलने वाले परिंदे की तलाश में चल पड़ा। दोस्तों उसकी नजरें दरख्तों पर लगी हुई थी कि काश उसे वो बोलने वाला परिंदा नजर आ जाए। चलते चलते वो एक बाग में पहुंचा। वहाँ पर बहुत सारे छोटे बड़े नहायत खूबसूरत परिंदे बैठे हुए थे। वो बहुत सुरीली आवाजों में चहचहा रहे थे, मगर उनमें से कोई भी परिंदा ऐसा नहीं था जो इंसानी जुबान में बातें करता हो। शहरयार को बड़ी मायूसी हुई, मगर उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने घास पर बैठकर कुछ अमरूद अपने कपड़े पर बिछा कर रख दिए। दोस्तों अमरूदों की खुशबू से जितने भी परिंदे थे वो फौरन भागे भागे वहाँ आए और अपने नन्ही नन्ही चूचों से चू चू करने लगे और वो अमरूद खाने लगे। और भाई परिंदे क्या हाल है, उसने कहा, मगर किसी परिंदे ने उसकी बात का जवाब नहीं दिया। शहरयार समझ गया कि इनमें से कोई भी परिंदा ऐसा नहीं है जो इंसानों की तरह बोलता हो। दोस्तों अमरूद खत्म हो गए तो वो सब परिंदे खुशी से चहचहाते हुए वहाँ से उड़ गए। अचानक एक सुनहरे परों वाला परिंदा फजा में उड़ता हुआ आया और शहरयार के सामने बैठकर बोला, अफसोस मुझे आने में देर हो गई, सारे अमरूद तो खत्म हो गए हैं। दोस्तों शहरयार उस सुनहरे परिंदे की इंसानी बोली देखकर खुशी से नाचने लगा। एक बड़ा सा पीला पीला नरम अमरूद निकालकर उस परिंदे के सामने रख दिया और बड़े प्यार से बोला, प्यारे परिंदे फिक्र न करो, मेरे पास और भी अमरूद हैं। ये सुनकर परिंदा खुदकता हुआ शहरयार के पास आकर बैठ गया और मजे से उसका दिया हुआ अमरूद खाने लगा। क्या तुम मेरे साथ इंसानों की दुनिया में जाना पसंद करोगे? आखिर शहरयार ने अपने मतलब की बात कह ही डाली। क्यों नहीं, परिंदे ने जल्दी से कहा, मुझे वहाँ रहना बड़ा अच्छा लगता है। वहाँ अमरूदों के बड़े बाग हैं, मुझे अमरूद खाना बहुत ही पसंद है। अगर मैं तुम्हारे साथ चलूंगा तो तुम मुझे पिंजरे में तो नहीं कैद करोगे, मुझे पिंजरे में बंद नहीं रहना,
مجھے پنجرے بالکل بھی اچھے نہیں لگتے، مجھے آزادی پسند ہے۔ تمہاری تلاش میں بڑی دور کا سفر طے کر کے آیا ہوں۔ ہمارے بادشاہ کی بیٹی تمہیں یاد کر کے ہلکان ہوتی جا رہی ہے، اس نے یہاں تک کہ کھانا پینا بھی چھوڑ دیا ہے۔ میں تمہیں جلدی سے لے جا کر اس شہزادی کے حوالے کر دوں گا، وہاں محل میں تم بڑے آرام سے رہو گے۔ میں اسے بتاؤں گا کہ وہ تمہیں پنجرے میں بند نہ کرے۔ میں کچھ روز پہلے شہزادی سے مل چکا ہوں، میں شہر شہر گھومنے پھرنے نکلا تھا، اتفاق سے باغ کے محل میں میری شہزادی سے ملاقات ہو گئی۔ وہ بڑی اچھی اور خوش اخلاق لڑکی ہے، میں خوشی سے اس کے پاس رہنے کو تیار ہوں۔ پرندے نے کہا اور اڑ کر شہریار کے ہاتھ پر بیٹھ گیا۔ دوستو، شہریار کا مقصد پورا ہو چکا تھا، لہذا وہ واپسی کے سفر پر روانہ ہو گیا۔ پرندہ کافی اونچائی پر اس کے گھوڑے کے ساتھ اڑ رہا تھا۔ ابھی وہ اپنے ملک کی حدود میں داخل ہی ہوئے تھے کہ سلیم نے انہیں دور سے آتا دیکھ لیا۔ اس کی حالت انتہائی خراب تھی، اس کا جسم دھول مٹی سے بھرا ہوا تھا، کپڑے بھی بسیدہ تھے، اس کا گھوڑا نہایت کمزور ہو چکا تھا۔ شہریار سمجھ گیا کہ پرستان جانے کے لیے سلیم نے پرخطر راستے کا انتخاب کیا تھا، جس کے بارے میں بوڑھے نے اسے بتایا تھا۔ سلیم نے بھی اسے دیکھ لیا، اس کے قریب آیا اور دونوں ایک دوسرے سے ملے تو شہریار کے پوچھنے پر سلیم بتانے لگا، مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی ہے جو میں انعام کی لالچ میں اس خطرات بڑے سفر پر نکل کھڑا ہوا۔ پرستان بڑا خطرناک ہے، میں بڑی مشکلوں سے اپنی جان بچا کر بھاگا ہوں۔ دوستو، شہریار نے جب اسے اپنی کہانی سنائی اور بتایا کہ اس نے بوڑھے میاں بیوی کو گھوڑے پر بٹھا کر ان کو گاؤں پہنچایا تھا، بوڑھے نے خوش ہو کر اس کی مدد کی، جس کی وجہ سے یہ بولنے والا پرندہ وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ وہ پرندہ تو تمہارے پاس نظر نہیں آ رہا، کہاں ہے وہ؟ سلیم نے تشویش سے کہا تو شہریار نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے اوپر کو اشارہ کیا۔ سلیم نے دیکھا ایک خوبصورت سنہری پرندہ ان کے سروں پر منڈلا رہا تھا۔ انہیں باتیں کرتا دیکھ کر پرندے نے کہا، شہریار جلدی کرو، ایسا نہ ہو رات ہو جائے۔ دوستو، شہریار نے سلیم کو خدا حافظ کہا اور اپنے گھوڑے کو چلنے کا اشارہ کیا۔ سلیم نے اسے جاتا دیکھ کر بولا، اگر میں بوڑھے میاں بیوی کے ساتھ برا سلوک نہیں کرتا تو مجھے بھی بولنے والا پرندہ مل جاتا اور شہزادی کے پاس ایسے 2 پرندے ہو جاتے۔ میں نے اپنی بد اخلاقی سے یہ انعام کا موقع ضائع کر دیا، مجھے میرے غرور کی سزا ملی ہے۔ دوستو، شہریار محل پہنچا اور سنہری پرندے کو دیکھ کر شہزادی نگینہ بڑی خوش ہو گئی، وہ بڑی جلدی اس سے مانوس ہو گئی۔ شہزادی جہاں بھی جاتی وہ پرندہ اس کے پیچھے پیچھے ہوتا۔ شہریار کے کہنے پر شہزادی نے وعدہ کیا کہ وہ پرندے کو کبھی بھی پنجرے میں قید نہیں کرے گی۔ شہزادی نگینہ کو خوش دیکھ کر بادشاہ اور ملکہ نے بھی سکھ کا سانس لیا۔ بادشاہ نے شہریار کی بہادری کی تعریف کی۔ اس طرح وہیں پر رات گزر گئی تو بادشاہ نے شہریار کو گھر نہیں جانے دیا اور اسے شاہی محل کے کھانے میں کھانا کھانے کا حکم دیا۔ دوستو، اگلے روز حسب وعدہ بادشاہ نے شہریار کو بڑی اشرفیاں انعام کے طور پر دی۔ اشرفیوں کا تھیلا اپنے ساتھ لے کر وہ محل سے رخصت ہونے لگا تو شہزادی نگینہ اپنے پرندے کے ساتھ اسے خدا حافظ کرنے آئی۔ شہزادہ محل سے نکلا تو اس کا رخ اپنے گھر کی جانب تھا۔ جب وہ اپنے گاؤں میں پہنچا تو بیچارہ بوڑھا آدمی بیمار ہوا پڑا تھا، اس کی بیوی اس کی دیکھ بھال کر رہی تھی۔ بیماری کی وجہ سے بوڑھا اپنے کام پر بھی نہیں جا سکتا تھا۔ ایسے میں شہریار نے اس انعامی رقم سے اس بوڑھے کو پیسے دیے جو ان دونوں میاں بیوی کے بڑے کام آئے۔ وہ دونوں میاں بیوی بڑے خوش ہوئے۔ شہریار نے انہیں اپنی کامیابی کی ساری کہانی سنا دی اور اس انعام میں سے آدھی اشرفیاں بوڑھے کے حوالے کر دیں۔ حضرت، اس پر آپ کا بھی حق ہے، اگر آپ مجھے پرستان جانے کا راستہ نہ بتاتے تو میں وہاں کبھی نہیں پہنچ سکتا تھا۔ دوستو، اس کے بعد شہریار نے ان اشرفیوں کو بیچ کر اپنا کاروبار کھڑا کر لیا اور اس کے باپ نے بھی جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر
फरोख्त करना छोड़ दी। अब वो दोनों इंतहाई हंसी खुशी रहने लगे। प्यारे दोस्तों, अगर आपको इस लकड़हारे के बेटे की ये खूबसूरत कहानी पसंद आई है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।